मुअज़्ज़ज़ सामईन किराम व सामिआत अहले सुन्नत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व आलिहि व अस्हाबिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन लअनतुल्लाहि अलर राफ़िदीन अल मुर्तद्दीन इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। अन जाबिर इब्न अब्दिल्लाह अन्ना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद व शर्रुल उमूर मुहदसातुहा फ़इन्न कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतिन फ़िन्नार औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ऑनलाइन सुनने वाले भाइयों से मेरी गुजारिश है कि सबसे पहले अक़ीदत व मोहब्बत के साथ हम अपने आका व मौला ख़त्मी मर्तबत जनाब रिसालत माब हुज़ूर अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया दुरूद व सलाम पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद सलातुन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हज़रात, आज की जो ये नशिस्त है 18 अगस्त 2024 की, जिसका उन्वान मुनाजरा दिया गया है। दरअसल ये उन्वान इसलिए दिया गया है कि एक माह से इस मसले पर हमारे चैनल से, हमारी जानिब से बातें हो रही हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, मौलवी खुर्शीद का लेटर हेड आया और उसके बाद ये मामला और तूल पकड़ गया, तो हमने कहा चलिए इस पर खुलासा कर दिया जाए। अजीज़ान मोहतरम, मौलवी खुर्शीद का जब लेटर आया तो लोगों ने कहा कि अब आपको मुनाजरा कर लेना चाहिए उनकी शर्तों पर। अब लेटर 2 दिन पहले आया और उस पर मैं देख रहा हूँ कि दुनिया भर के उलमा, पढ़े लिखे, सुलझे हुए अफराद, उस पर उन्होंने इतना तबसरा कर दिया है कि मुझे कुछ कहने की हाजत ही नहीं थी। हत्ता कि अवाम का वो तबका जो सिर्फ उलमा से मिलता जुलता है, वो भी उसकी कमियों और ख़ामियों को अच्छी तरह समझ गए कि ये क्या हिमाकत का पुलंदा इस शख्स ने दे दिया है। जो लोग अभी अभी जुड़े हैं ऑनलाइन, उनसे मेरी गुजारिश है कि आखिर तक बने रहिएगा। आज कुछ ऐसी चीज़ें आपको मिलेंगी इंशाअल्लाह जिससे आपके इल्म में इजाफा होगा और आधे मुनाजिर तो इंशाअल्लाह आज आप भी बन जाएंगे। अजीज़ान मोहतरम, जब से बरेली शरीफ से पीलीभीत के कुछ लोग टकराए और बाग़ियाना जहन के हो गए, तो इन लोगों ने जैसे वहाबी देवबंदी तहरीफ़ कुरान के, तहरीफ़ हदीस के मुर्तकिब हुए और उन्होंने डंडी मारना शुरू की, ऐसे ही इन्होंने फतावा आला हज़रत में, फतावा रज़विया में, आला हज़रत की तालीमात में डंडी मारना शुरू की और आवाम में उसको लेकर गलत सलत मसाइल बयान करना या उससे गलत नतीजा अख्ज़ करना और लोगों को बताना। भोली भाली आवाम जो आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत से दिलो जान से मोहब्बत करती है, वो आला हज़रत की बातें समझकर इनकी बातों पर भरोसा करते हुए गुमराहियत के रास्ते पर जाने लगे। इस माहौल को देखते हुए मैंने 14 जुलाई 2024 को एक चैलेंज मुनाजरा दिया था। तो उसके बाद 25 दिन तक इस चैलेंज मुनाजरा का किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। उनके पाले हुए चंद लोग मौलवी, तो उन लोगों ने बकवासात करी, चिल्ला पुकार, ये वो, यानी मेरे लेटर का वो कोई जवाब था नहीं। जैसा आप जानते हैं, मुर्गी के नीचे अगर अंडों को रखा जाए तो 22-25 दिन के बाद रिजल्ट आता है, चूज़ा निकलता है।
تو ٹھیک 25 دن کے بعد ہمارے کرلا گارڈن سے ایک چوزا نکلا، اور ایسا شخص کہ جس کی تحقیق ہم نے کی پیلی بھیت میں، تو معلوم پڑا کہ فقط حافظ ہے اور قرآن بھی بھولا ہوا ہے، اور بھی بہت تفصیل اس کی معلوم ہوئی، لیکن ذاتیات کے مسئلے کو اچھالنا اسے میں عقل مندی نہیں سمجھتا ہوں۔ لیکن جس بندے کے عمل سے دین کو نقصان پہنچے تو پھر اس کی پردہ دری کرنا، اس کے عیوب کو کھولنا تاکہ لوگ اس کے فتنے سے بچیں، یہ بھی ضروری ہے۔ تو یہ میرا حافظ ہے، تو میرے حافظ صاحب نے 25 دن کے بعد آنکھ کھولی، اور آنکھ کھولنے کے بعد 1.5 گھنٹے کا لائیو میں آ کر جو بکواس کی انہوں نے، اور جس میں اعلیٰ حضرت کی عبارت پڑھنے میں ہی ان کو ٹھوکر لگی، لہو لعاب پڑھنے لگے۔ بعد میں جب ان کی چڑھائی ہوئی ان پر، تو پھر ان کو وہاں سے گائیڈ کیا جانے لگا، ان کی کلاس لی جانے لگی، باقاعدہ ان کو ٹیوشن دیا گیا، ان کو سکھایا گیا، ان کے زبان کی نوک و پلک درست کی گئی کہ اب آپ کو ایسے نہیں ایسے بولنا ہے۔ پھر میں دیکھ رہا ہوں کہ دوسرے ویڈیو میں بالکل ایسے بات کر رہے ہیں علامہ صاحب جیسے کہیں کہ شیخ الحدیث ہوں۔ تو پتہ چلا پیلی بھیت شریف سے کہ یہ کوئی پڑھا لکھا شخص نہیں ہے، نرا جاہل ہے۔ اب چونکہ ان کو مسلسل مریدین پریشان کر رہے تھے کہ 1 ماہ ہو گئے اور آپ چیلنج مناظرہ کا جواب نہیں دے رہے ہیں، کچھ تو بولیے، کچھ تو کیجئے، تو پھر انہوں نے اٹھ کر اس چوزے کو کھڑا کر دیا اور مفتی بنا کر کھڑا کر دیا۔ سوچئے جو شخص نرا حافظ ہو اس کو مفتی بنایا جا رہا ہے، تو خدا نہ خواستہ اگر وہ میرے سامنے آ جائے بات کر لے تو اس کو تو مجدد بنا دیں گے یہ لوگ۔ بہرحال ان کے یہاں تو یہ معاملہ چلتا ہی ہے۔ آگے میں ایک سنابل کی ویڈیو دکھاؤں گا جس میں وہ کہہ رہا ہے کہ بسم اللہ خوانی کے بعد ہمیں فتاوی رضویہ دی جاتی ہے پڑھنے کے لیے، یعنی 4 سال کے بچے کو فتاوی رضویہ دی جاتی ہے، جبکہ ہمارے یہاں باقاعدہ درس نظامی کی تکمیل کے بعد، فضیلت کے بعد فتاوی رضویہ دی جاتی ہے، اور وہ بھی کسی عالم و مفتی کے نگرانی میں پڑھنی پڑتی ہے، تب جا کر سمجھ میں بات آتی ہے۔ خیر ان صاحب نے پھر بہت اچھل کود مچائی اور مجھے چیلنج مناظرہ دیا، جس کا ویڈیو آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر کہ یہ مجھے چیلنج مناظرہ دے رہے ہیں۔ جس کسی کو بھی ٹچ کرنا ہو تو وہاں آ جائے۔ میرے بابو بیٹا لال، تجھے ٹچ کرنے کے لیے، مارنے کے لیے ہم نے تجھے چیلنج نہیں دیا ہے۔ ہم نے تجھ سے فتاوی رضویہ شریف جو تو نے ممرہ 3 اگست کے جلسے میں پڑھ کر کے سنائی، اور اس کے اندر جو تو نے چیٹنگ کری ہے، ہم اس پر گفتگو کرنے کے لیے تجھے دعوت دے رہے ہیں۔ اگر تو اصل باپ کی اولاد ہے، ایک باپ کی اولاد ہے، کلیم مولوی کلیم ایک باپ کی اولاد ہے، تو دارالعلوم رضویہ غریب نواز سماعت کیا آپ نے؟ یہ صاحب مجھے چیلنج مناظرہ دے رہے ہیں۔ تو میں نے کہا جب تم نئے اٹھ کر آئے ہو، چیلنج مناظرہ دے رہے ہو، تو اس میں 2 باتیں ہیں۔ ایک، میں نے جو لیٹر نکالا 14 جولائی 2024 کو، تو میں نے جو چیلنج مناظرہ دیا ہے وہ مختص افراد کو دیا ہے، یعنی نام خاص کر کے سنابل، شمائل اور مہران یا ان کا معزون۔ اگر تم اسی چیلنج مناظرہ کے لیٹر کو ایکسیپٹ کر رہے ہو، یا تو تمہیں سنابل ہونا پڑے گا، یا شمائل، یا مہران، یا ان کا اجازت یافتہ، تو ان دونوں میں سے تم کچھ بھی نہیں ہو۔ اور اگر نئی حیثیت سے مجھے چیلنج مناظرہ دے رہے ہو جیسے کہ میں اوروں کو دیتا ہوں، تو لیٹر ہیڈ پر دیجئے۔ بنا لیٹر ہیڈ پر آپ کا چیلنج مناظرہ کیسے قبول کیا جائے گا؟ تو آپ میری وہ ویڈیو دیکھیں جو میں نے ان کے جواب میں بنائی ہے، اس میں کتنی مہذب زبان اور کیسے سلیقے سے گفتگو کی اور کیسے عالمانہ وقار کے ساتھ میں نے بات کی ہے۔ جبکہ ان کی بات آپ سنیں گے تو آپ شرم سے پانی پانی ہو جائیں گے کہ خود کو مفتی کہلوانے والا کوئی شخص اس طرح کی بھی بازارو زبان استعمال کر سکتا ہے کہ جس سے گلی اور نکڑ کے موالی لوگ بھی شرما جائیں کہ عالم ہونے والا، چہرے پہ داڑھی رکھنے والا، اس قدر گندی زبان۔ خیر میں نے انہیں کہا آپ لیٹر لائیے، تو یہ صاحب نے لیٹر لایا۔ اچھا، اب میں جو ان کو ٹیوشن دے رہے تھے مولوی صاحب، ترکیبات وغیرہ بتا رہے تھے، تو انہوں نے جو ہے لیٹر کے وقت شاید ان کی مدد نہیں کی اور انہوں نے اپنے ان پڑھ پیر سے رابطہ کیا۔ اب انہوں نے لیٹر کیا لکھا، مطلب یہ حماقت کا پلندہ ہے، اور کوئی اس پر اگر مناظرہ کرنا چاہے تو کیفیت یہ ہوگی کہ بھیا پھانسی کا پھندا لگا ہے، جا کے مر جاؤ، کفن تیار ہے، پانی گرم ہے، قبر کھودی ہے، جا کر سو جاؤ، یعنی یہ کیفیت ہوں گی اگر کوئی اس پر راضی ہو جائے۔ یہ ان کا لیٹر ہے جو آپ اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں، اردو میں ہے، میں پڑھ کر سناتا ہوں اور آپ ان کی حماقت کی داد دیجئے، ہنسیے یا ان کی کم علمی پہ ماتم کیجئے
کہ किस जाहिल ने इस हाफिज जी को, इस निरे हाफिज को जो कुरान भूल गया है, कैसे तैयारी करवाई है। देखिए लेटर में इनको स्पेलिंग मिस्टेक पकड़ने का बड़ा शौक है। तो सदरुल मुदर्रिसीन दारुल गरीब नवाज कुर्ला गार्डन मुंबई वेस्ट 70, ये मुंबई वेस्ट क्या है, कुर्ला वेस्ट तो मालूम है, मुंबई वेस्ट क्या है। ऊपर इनका नाम लिखा है उर्दू और इंग्लिश में, और मोहम्मद की स्पेलिंग MO से लिखा है, जबकि MU से होना चाहिए। फिर नीचे लिखा है गरीब नवाज मस्जिद कुर्ला गार्डन मुंबई वेस्ट, 2 जगह मुंबई वेस्ट लिखा है। तो इनसे पूछिए कि मुंबई वेस्ट किधर है। और नीचे इंग्लिश में भी यही गलती की, मुंबई वेस्ट कुर्ला वेस्ट की जगह। तो मैं इन सब चीज़ों को इग्नोर करता हूँ, ये स्पेलिंग मिस्टेक है, इस पर ज़्यादातर लोगों का ध्यान नहीं जाता। ऐसी ही स्पेलिंग मिस्टेक मेरे लेटर हेड के अंदर भी थी, लेकिन जब उस लेटर हेड को 14 जुलाई को मैंने वॉइस में पढ़कर सुनाया और हमारे चैनल के ऊपर वो लेटर हेड आया, तो आप देखिए मेरे पढ़ने में गलती नहीं है, लेटर हेड के टाइप करने में गलती है। तो मैं यही तो इस अहमक को समझा रहा था कि जहां तुम गलती समझ रहे हो वहां सिरे से गलती है ही नहीं, वो टाइपिंग मिस्टेक है। खैर, इनका लेटर है मैं पढ़ रहा हूं, पेज नंबर 1। बिस्मिही ताला व तक़द्दस, मौलवी कलीम हनफी से मुनाजरे के लिए फ़कीर हशमती तैयार है। 9 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र 1446 मुताबिक 15 अगस्त 2024 बरोज़ पंजशंबा यानी जुमेरात को मौलवी कलीम हनफी की जारी करदा रिकॉर्डिंग मसमू हुई यानी सुनने को मिली, जिसमें मौलवी साहब ने अपने घर आकर गुफ्तगू करने का हमसे मुतालबा किया है। तो हमने मुतालबा किस लिए किया वो भी बताइए कि आपने मुझे चैलेंज किया। तब मैंने कहा अगर आप चैलेंज कर रहे हैं तो लेटर हेड दीजिए, मैं अपने घर पे बुलाऊंगा और आपसे बात करूंगा। तो बहरहाल ये लिखते हैं मौलवी कलीम हनफी ने 14 जुलाई 2024 को अपना एक लेटर हेड जारी किया था, जिसमें बदतमीजियों के साथ चैलेंज मुनाजरा मौजूद था। उसके बाद एक मखसूस तबके ने सोशल मीडिया पर बदतमीजियों का सिलसिला जारी रखा। मजीद बजरिया वॉइस रिकॉर्डिंग गालियों का सिलसिला मौलवी कलीम हनफी की जानिब से रहा। एक बात मैं पूछूंगा, खुर्शीद हाफिज साहब कितने मुनाजरे किए हो भैया? मुनाजरा सुनकर तुम समझ रहे हो कि मैं मुनाजिर बन गया? बेटे अभी तुम जो है ना, समंदर के पास जो बाहर रेत में घर बनाता है ना, वो तुम्हारी कैफियत है। समंदर में जाकर गोता लगाकर सीपी लाने वाले तुम नहीं हो। तुम मुझे कहते हो कि ये फोन पे मुनाजरा करता, चलो मेरे फोन के तो मुनाजरे हैं कम से कम, मेरी रोड की बहसें तो हैं कम से कम। और जाकर यूट्यूब पे देख लो, देवबंदियों से मेरा 4 घंटे का मुनाजरा है, धारावी में मेरा तफसीलियों से मुनाजरा मौजूद है। तुमने कितने मुनाजरे किए, जरा एक आध मुनाजरा दिखाना अपना। तो ये कह रहे हैं कि ये इसकी जानिब से गालियों की रिकॉर्डिंग का सिलसिला जारी रहा, यानी मैंने गाली दी। अब मैं कितनी गंदी गाली देता हूं, मैं कितनी गंदी गाली देता हूं और मेरी जबान कितनी गंदी है, आप समात फरमाना चाहेंगे? जरा समात फरमाइए मैं कैसे गाली देता हूं। ये इतना बड़ा जुमला खा गए मौलवी कलीम, तुम्हारे बाप का माल है ये फतावा रज़विया है, फतावा रज़विया। इसकी हर इबारत पर मौक्किल तैनात है। तुम्हारी अम्मा का दूध याद आ जाएगा तुमको, जिस दिन हक वालों से पाला पड़ गया, पैंट शर्ट और सड़कों पर घूमने वाले लौंडों से मुनाजरा कराए तूने आज तक है? तूने अपनी अम्मा का दूध पिया है तो आ मैदान में है। तुझको तेरी नानी का दूध तुझको याद दिला दिया जाएगा, तो तेरी अम्मा ने तेरी नानी का दूध पिया है। हाँ, तू आ मैदान में, वो तो तुझसे हम बात करेंगे, हमको क्या क्या बात करना है वो तो तू मिल, उसके बाद पता चलेगा। मैंने कहा ना कि मैं कितनी गंदी गाली देता हूं, तो मुराद ये है कि इसको सुनिए। ये खबीस मुझे कह रहा माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह कि मौलवी कलीम के जानिब से बजरिया वॉइस रिकॉर्डिंग गालियों का सिलसिला जारी रहा। इसकी ज़बान सुनिए, इसने, इस शख्स ने मेरी माँ को, मेरी नानी को, मेरे बाप को कैसे बुरे अल्फाज से याद किया है। कम अज़ कम सुन्नियत का लिहाज कर लेता, आलिम होने का लिहाज कर लेता, मुसलमान होने का लिहाज कर लेता। इख्तलाफ तो फुरूई मसले में है ना, अकीदे के अंदर तो इख्तलाफ था नहीं, लेकिन उसके बावजूद इस शख्स ने यह ज़बान इस्तेमाल की और ये मुझसे कह रहा है कि उनकी जानिब से गालियों का सिलसिला रहा। आगे लिखता है, फ़कीर ने मौलवी कलीम की दहनदोज़ी के लिए फतावा रज़विया शरीफ से अपने मौक़िफ़ को साबित किया। माशाअल्लाह, इनका मौक़िफ़ साबित हो गया और मौलवी कलीम की जानिब से लगाए गए इल्ज़ामात का जवाब दिया
नौबत बई जा रसीद, यानी बात बारी यहाँ तक जा पहुंची। अब देखिए ये शराइत मुनाजरा लिख रहे हैं साहब, जबकि मालूम होना चाहिए शराइत मुनाजरा फरीक़ैन के रज़ामंदी से नशिस्त में लिखे जाते हैं। जब दोनों फरीक बैठते हैं उनमें हकम होता है, कुछ शर्तों पे वो एग्री होते हैं, कुछ शर्तों पर हम एग्री होते हैं। लेकिन ये 10 बाई 10 की खोली में झोपड़पट्टी में बैठ के कचरकुंडी में मुनाजिर साहब, जिनको इन लोगों ने मुफ्ती भी बना दिया, अब आने वाले दिनों में शायद मुजद्दिद भी बना दे और इंतकाल के बाद इनका मज़ार पाक भी बन जाए, अब ऐसे ही लोगों की मज़ारें बनती है। तो ये साहब 10 बाई 10 की खोली में बैठकर शराइत लिख रहे हैं। तो शराइत 11 आदद इन्होंने लिखी है कि इन शर्तों के साथ कलीम हनफी से बात होगी। शर्त नंबर 1 लिखते हैं, दोनों तरफ से 2-2 हजरात होंगे, नीज 2-2 अफराद रिकॉर्डर और कैमरामैन होंगे जो अलग अलग रिकॉर्ड करेंगे और लाइव करेंगे। नीज हमारे साथ एक गाड़ी ड्राइवर होगा। इन 9 अफराद के अलावा मुनाजरा गाह का, चूंकि वो तुम्हारा घर है तो तमाम अफराद माँ मस्तूरात यानी घर की औरतों के घर का खाली होना ज़रूरी है। फिर नंबर 2 पे लिखते हैं, मुनाजरा पूरे मुनाजरे की वीडियोग्राफी और मुनाजरा वीडियो लाइव होगा। क्या भैया तुम्हारे यहाँ तो बिस्मिल्लाह खानी के बाद फतावा रज़विया दी जाती ना, तो फतावा रज़विया से वीडियोग्राफी की इजाज़त मिल गई आपको। इसी मसले को लेकर आपने दावत इस्लामी को खदेड़ा था, उनका रद्द किया था। अब जब बरेली से तुम्हारा पंगा हो गया, बरेली से तुम्हारा नातका बंद हो गया, हुक्का पानी बंद हो गया, तो अब हर मसले में मुखालिफत करोगे। मौलवी खुर्शीद, मौलवी भी नहीं कहना चाहिए, हाफिज खुर्शीद, ये बताओ कि वीडियोग्राफी की इजाज़त कैसे मिल गई? ज़रा ये देखिए, जिल्द 24 फतावा रज़विया शरीफ, तस्वीर के ताल्लुक़ से इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत क्या इरशाद फरमाते हैं? आपको नहीं पता चला? आला हज़रत फरमाते हैं, शरा ने तस्वीर हराम फरमाई और किसी तरीक़े साख्त के साथ हुक्म को मुक़य्यद न फरमाया, न किसी खुसूसियत तरीक़े को इसमें दखल, न फ़ोटो बे उसके अज़्मो फ़िअलो हरकात के खुद ब खुद बन सके। सवाल हुआ आला हज़रत से कि ज़माने क़दीम में हाथ से बनती थी, अब तो बस कैमरा क्लिक करो बन जाती है, तो क्या इस सूरत से तस्वीर जायज़ होगी इस तरह से? तो आला हज़रत फरमाते हैं, न किसी खुसूसियत तरीक़े को इसमें दखल, न फ़ोटो बे उसके अज़्म वो फ़िअलो हरकात के खुद ब खुद बन सके। अरे भाई कैमरे को भी तो क्लिक करना ही पड़ेगा ना, सेट करना ही पड़ेगा, एंगल सेट करना पड़ेगा, यानी उसमें भी तो आपका दखल है। तो आला हज़रत फरमाते हैं, दस्ती व अक्सी में सिर्फ तख़फ़ीफ़ अमल का फ़र्क है, यानी हाथ से जब बनाएगा तो घंटों घंटे लग जाएंगे, और अक्सी यानी ऐसे बटन दबाया खट से क्लिक, तो बस क्या फ़र्क है? तख़फ़ीफ़ अमल का, उसमें टाइम लगता, इसमें नहीं लगता। हराम दोनों है। आला हज़रत आगे मिसाल देते हैं, फरमाते हैं जैसे पियादा और रेल, जहाँ जाना शरअन हराम हो, एक जगह जैसे नाच गाने की हो, वहाँ कोई रेल से जाए और कोई पैदल जाए, तो प्यादा वो रेल दोनों का हुक्म यकसा है, पैदल जाने वाले और ट्रेन से जाने वाले का। वो ये नहीं कह सकता कि इसमें मुझे पाँव को हरकत ना देनी पड़ी, यानी ट्रेन में बैठा और पहुंच गया नाच गाने की महफिल में, मैं चला नहीं, मुझे पाँव को हरकत ना देनी पड़ी, न मंजिल ठहरता गया, बल्कि बिल जुमला तस्वीर आक्सी व दस्ती के बनाने रखने सब बातों के अहकाम कतान एक है और फ़र्क की कोई वजह नहीं। अब मुझे बताओ, आला हज़रत तो तस्वीर की हादी सूरत को हराम लिख रहे हैं, जदीद टेक्नोलॉजी को हराम लिख रहे हैं। मौलवी खुर्शीद यहाँ फतावा रज़विया याद नहीं आई? फतावा रज़विया बेटे वहीं बोलोगे जहाँ तुम्हारे पापी पेट का सवाल हो, जहाँ तुम्हारा घर भरता हो, दौलत हासिल होती हो, दुनिया मिलती हो। यहाँ तुम्हें फतावा रज़विया याद नहीं आई? वीडियो के बारे में हमारा साफ मौक़िफ़ है कि वीडियोग्राफी हराम है। तो शर्तें जब मुनाजरे की तय होती है तो फरीक़ैन बाहम बैठ कर तय करते हैं। तो तुमने हमसे हमारा मौक़िफ़ पूछा ही नहीं, अपना मौक़िफ़ झाड़ दिया। तुम्हें पहले तुम्हारी हैसियत मालूम है? मैंने चैलेंज किया था सनाबिल, शमाइल, मेहरान या उनके माजून को, उन दोनों में से तुम कुछ नहीं हो, तुम थर्ड पार्टी हो, उठकर आ गए। चलो हमने तुम्हें बाहिसियत मुनाजिर मान लिया, तो मुनाजिर माना, हकम नहीं माना। तुम ये शर्तें जो नाफिज कर रहे हो ये हकम के नाफिज करने की है। मुनाजरे की मुबादियात भी पता है मौलवी खुर्शीद। आगे लिखता है अच्छा
کہ 18-19 सफर मुजफ्फर 1446 मुताबिक 24-25 अगस्त 2024 में से, यानी इसने 2 फिक्स कर दी 18 और 19, इसमें से जो एक मुनासिब समझो तारीख मुनाजरा तुम मुतय्यन कर सकते हो। हमसे पूछा कि कलीम हनफी आप 18-19 को मुंबई में हो, जरा देखिए 18 तारीख को मैं कहाँ हूँ। 18 तारीख को मैं मुंबई से कानपुर जा रहा हूँ और कानपुर से कालपी शरीफ में हुजूर गयास मिल्लत दामत बरकातुहुमुल कुद्सिया के ज़ेर एहतमाम जो उर्स पाक मनाया जाता है, तो उस उर्स में मेरा खिताब है, मैं वहाँ रहूँगा और 25 को दिन में मैं मुंबई में नहीं हूँ, रात के वक्त पहुँचूँगा। तो कम से कम मुनाजरे की डेट तो हमसे पूछ लेते कि इस डेट में आप अवेलेबल हो कि नहीं। हमने तो आपको 25 अगस्त तक का सिर्फ लेटर का टाइम दिया। उसके बाद जब आप लेटर ढंग का देते तो पहली नशिस्त होती शराइते मुनाजरा की और नशिस्त सानी में मुनाजरा होता, वो भी आपकी और हमारी सहूलत वाली डेट हम निकालते। आपकी तरह हुक्म नाफिज नहीं करते कि इसी डेट में आपको आना है। खैर, तो ये एक इनकी हिमाकत है, गरज की यह पूरा हिमाकत का पुलंदा है। शर्त नंबर 4, हर फरीक पर लाजिम है कि अपने लोगों तक ये बात पहुंचाए और उन्हें इसकी ताकीद करे, वो अपने घर से ही ऑनलाइन गुफ्तगू करे, मुनाजरा समाअत करे, ताकि किसी तरह की बदअमनी न होने पाए, न किसी भी फरीक का उसके खिलाफ वर्जी करना उसका फरार माना जाएगा। और आगे लिखते हैं शर्त नंबर 5 में हर फरीक के लिए 10-10 मिनट का वक्त होगा। खुद ही सब तय कर लोगे कि भैया जब मौजू एकदम हसास हो तो कभी कभी 15 मिनट, कभी कभी आधा घंटा भी तो होता है। 10 मिनट हमसे पूछा था। तो देखिए लिखते हैं दौरान गुफ्तगू फरीक मुखालिफ को बोलने का बिल्कुल हक ना होगा, हर एक को अपने वक्त में ही गुफ्तगू करना लाजिम होगा। नंबर 6, हर मुनाजिर को तहजीब के दायरे में गुफ्तगू करनी होगी। इनकी तहजीब का नमूना देखा अपने ऊपर, जो किसी सुन्नी आलिम की माँ को, उसकी नानी को, उसके बाप को गालियां दे, ये तहजीब की बात कर रहा है। माज़अल्लाह, ये तो ऐसी है कि जैसे माज़अल्लाह कोई वहाबी दावा इश्क़ रसूल करे जो उसके मुंह पे सजता नहीं है, ऐसे ही किसी गाली बाज को जो किसी आलिम दीन के माँ बहन को, नानी को गाली दे, वो तहजीब की बात कर रहा है। आगे लिखता है नीज मुनाजिर के सिवा किसी को बोलने। अच्छा देखो, जो तैयारी करवाएं, मेरे ख्याल से पहले जो तैयारी हो रही थी इनकी, जिसमें कुछ इल्म झलक रहा था, तो मुझे लगता है इनके यहाँ पढ़ा लिखा एक ही आदमी है, मुफ्ती अब्दुल रहमान हशमती, उसने करवाई थी। लेकिन यहाँ पर लगता है कि वो मिला नहीं है और डायरेक्ट सनाबिल ने इसकी तैयारी करवाई है। अहमक लिख रहा है कि नीज मुनाजिर के सिवा किसी को बोलने, शोर गुल करने का बिल्कुल हक नहीं होगा, मतलब मुनाजिर को चिल्लाने का हक होगा। मैं यही तो कहता हूँ इन पीलीभीत वालों के पास, इन लोगों के पास, और जो हमारे हुजूर ताजु शरिया के मौक़िफ़ पर कायम है, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, इन लोगों के पास सिवाय चिल्ला पुकार के कुछ बचा ही नहीं है। इनका मुनाजरा ही हलक में है, इनका सारा दीन बताना सिर्फ हलक के अंदर ही। वो चिल्लाएंगे, कभी अचानक से घर में आप लगा दो, बच्चा डर जाए आपका, इतना चिल्ला पुकार। यानी दीन की बात को ये संजीदगी से कर ही नहीं सकते हैं। तो वहां भी जाहिल लिख रहा है कि मुनाजिर के अलावा किसी को चिल्लाने का हक नहीं होगा। भाई मुनाजिर चिल्लाएगा क्यों? बे मुनाजिर दलील देगा कि चिल्लाएगा। अब आगे लिखता है 7, दौरान मुनाजरा किसी भी फरीक की कही हुई बात किसी फरीक को, अगर फरीक मुखालिफ ने तहरीरी मुतालबा किया तो माँ दस्तखत उसको तहरीर देना लाजिम होगा। अच्छा, ये मेरा होगा का टेंशन है, आप लोग समझ जाया करें। मैं महाराष्ट्रियन हूँ, तो जहाँ गुन्ना नहीं होता मैं वहाँ गुन्ना बढ़ा देता हूँ। मौलवी साहब को ये भी समझ में नहीं आया कि ये इलाकाइयत का असर है, वो इसको भी कम इल्मी से मुतसव्विर कर रहे हैं, कम इल्मी समझ रहे हैं, ये इनकी जहालत है। खैर, नंबर 8 पे लिखता है जिस फरीक पर शरअन तौबा लाजिम होंगी या बहुक्म शरा जो गलती होगी, उस हुक्म शरा पर अमल करते हुए गलती का इकरार और दस्तखती तौबा नामा फरीक मुखालिफ को देना लाजिम होगा। बसूरत दीगर उसकी शिकस्त मानी जाएगी। सारी गुफ्तगू में जवाज व अदम जवाज का महवर फतावा रज़विया शरीफ ही होगा। 10 नंबर पे लिखता है गुफ्तगू के लिए अमन व अमान बरकरार रखने के लिए घर के बाहर भीड़ इकट्ठा ना हो, अपने करीबी पुलिस थाने में परमिशन हासिल करने की जिम्मेदारी तुम्हारी होगी। हासिल शुदा परमिशन की एक कॉपी फकीर के पास भिजवानी होगी, जिसमें दर्ज हो कि अगर इस तरह की बदअमनी हुई तो उसकी कानूनी जिम्मेदारी तुम्हारी होगी। ठीक है, यानी किसी तरह का कुछ हुआ तो हमारी जिम्मेदारी है। नंबर 11 पे लिखता है तुम्हारी दावत पे आने वाले हजरात में से किसी के साथ किसी तरह की कोई शरारत कयाम गाह पर वापस लौटने तक,
یعنی کوئی اگر پیلی بھیت سے آ رہا ہو ان کا معین مناظر بن کر تو اس کے پیلی بھیت جانے تک اس کے ساتھ کچھ ہونا نہیں چاہیے. اگر کچھ ہوا تو کلیم حنفی ذمہ دار ہے. بے بکلول اس کے پہلے کبھی مناظرہ کیا گھامڑ؟ تم کو 4 لوگوں نے انگلی کیا کر دی تو اپنے آپ کو علامہ فہامہ پتہ نہیں کیا کیا سمجھنے لگا. ابے مجہول مطلق پہلے ڈھنگ سے لکھنا سیکھ. یہ مناظرے کی کوئی شرط ہوتی ہے نا کہ اس کے قیام گاہ جانے تک اس کے ساتھ کوئی حادثہ نہ ہو؟ اور مان لے تو ہی میرے گھر میں ہارٹ اٹیک آ کر مر گیا تو میں مناظرہ ہار گیا. یعنی قدرتی موت کو طبعی موت کو تو حادثاتی موت کہیں گا؟ بے وقوف. یعنی ایسی بیکار بات جس کا کوئی عبث جس کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے. آگے لکھتا ہے اس کی ذمہ داری تمہارے اوپر ہوں گی اور یہ بھی تمہاری شکست مانی جائے گی. اب اصل مسئلہ ہے جس پر اس کو بچوں نے لتھیڑا ہے کہ تم کو کس نے مناظر بنا دیا. لکھتا ہے موضوع مناظرہ کیا؟ ہمارا موقف یہ ہے کہ اصل تعزیہ یعنی روضہ پرنور شہزادہ گلگوں قبا حسین شہید ظلم و جفا صلوات اللہ تعالی وسلامہ علی جدہ الکریم کی صحیح نقل بنانا جائز ہے. اس کو ناجائز و حرام ثابت کرنا تمہارا کام ہوگا. لہذا موضوع مناظرہ یہ ہوگا کہ اصل تعزیہ جائز ہے یا ناجائز و حرام. ضروری اطلاع. اتنا بقراتی بگارنے کے بعد اتنی قابلیت دکھانے کے بعد حجرت کو دیکھیے مناظر صاحب کو. ہاں بڑی غلطیاں پکڑنے کا شوق ہے ان کو. فجر کہہ دیا. ابے کم بخت یہ کبھی کبھی تفریح تباہ کے لیے بولتا ہوں میں تو اس کو غلطی سمجھتا ہے. ابھی تجھے حجرت بول دیا. بولیں گے بتاؤ حضرت صحیح لفظ ہے حجرت بول دیا. تیرے جیسے لوگ حجرت ہی رہتے ہیں. تو کہہ رہا ہے ضروری اطلاع اگر تم نے ان معقول شرائط پر مناظرہ منظور نہ کیا اور تمہاری منظوری ہمیں موصول نہ ہوئی تو تمہارے سارے گروہ کی کھلی ہار اور فاحش شکست یعنی گندی شکست ہوگی. نیز اہل سنت کے مابین تمام فتنہ و فساد کی ذمہ داری تمہارے اور تمہارے گروپ کے سر ہوں گی. یعنی جو شرطیں اس نے لکھی ہے جبریل لے کر آئے کہ تجھ پر وہی اتری کہ الہام ہوا کہ یہ من جانب اللہ ہے کہ من جانب الرسول ہے کہ تیری ان شرطوں کو نہ ماننا گویا مناظرے کی ہار ہے. کم بخت شرطیں لکھی کب جاتی ہے ذرا. اچھا تیرے یہاں تو کوئی پڑھا لکھا ہے ہی نہیں. جو ایک آدھ پڑھے لکھے ہیں ان سے پوچھتا کہ یہ شرائط کب طے کی جاتی ہے. فریقین سامنے بیٹھ کر طے کرتے ہیں. آئی سمجھ میں بات؟ تو اکیلا ہی اپنی کھولی میں طے کرے گا اور اسے ہم پر نافذ بھی کرے گا. آگے لکھتا نوٹ ان معقول شرائط کے ساتھ تحریر منظوری اور پولیس پرمیشن کی کاپی ہم تک پہنچانے کی آخری تاریخ 20 اگست ہوگی. اچھا اس میں جو مجھے اصل بات کرنی ہے موضوع مناظرہ. یہ کہہ رہا کہ ہمارا موقف یہ ہے کہ اصل تعزیہ یعنی روضہ امام پاک کی نقل بنا کر رکھنا یہ جائز ہے. تو پہلے یہ بتا میں نے اسے حرام کب کہا؟ میں نے اسے کب حرام کہا؟ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو انہوں نے ممرہ کی تقریر میں کہا کہ فتاوی رضویہ میں الف سے لے کے اخیر تک جواز تعزیہ کا ثبوت نہیں ملتا. ابے بکلول جواز تعزیہ کا ثبوت نہیں ملتا ہے سے مراد مروجہ تعزیہ کا. اب تو کہیں گا آپ نے مروجہ کیوں نہیں کہا؟ تو بتاؤں تیرے بھیا لوگ بھی مروجہ نہیں کہتے ہیں صرف تعزیے کو جائز کہتے ہیں. دیکھ تیرا سنابل کیا کہہ رہا ہے. تیرا سنابل کس طرح چلا کر کہہ رہا تعزیہ صحیح ملا غلط. دوگلے ملاؤں سے بچو دوگلے پیروں سے بچو جو کہتے تعزیہ غلط معاذ اللہ حسین کی سبیل غلط یہ چراغا غلط یہ کھانا غلط 100 کا ایک جواب دو سب صحیح ملا غلط تعزیہ شریف صحیح تو غلط سبیل شریف صحیح پیر غلط کیونکہ یہ یادیں کس کی ہیں اعلیٰ فرماتے حضرات دیکھا آپ نے سنابل نے کہیں کہا کہ مروجہ تعزیہ صحیح مطلق تعزیے کو صحیح کہا اس نے. تو بے وقوف ہم بھی سمجھ رہے ہیں کہ وہ مطلق کہہ کر روضہ پاک کی نقل مراد لے رہا ہوگا. ہم بھی ایسا سمجھ رہے ہیں حالانکہ ایسا نہیں ہے. اب دوسری بات جو تو نے یہاں لکھا کہ ہمارا موقف یہ کہ اصل تعزیہ یعنی روضہ امام پاک کی نقل بنا کر رکھنا جائز ہے. تو اس کا ہم نے انکار کب کیا؟ لیکن ایک بات میں بتا دوں تمام لوگ جو آن لائن سن رہے اچھی طرح یہاں سے آگے کی گفتگو آپ کو بغور سننی ہے اور کچھ لے کر اٹھنا. ابھی تک تو میں تبصرہ کر رہا تھا تمہیدی بات کر رہا تھا
تقریر کا آغاز یہاں سے ہو رہا ہے. یہ بہت بڑے ڈنڈی مار ہے, بہت بڑے چتر ہیں, ہوشیار ہیں, یہ پوری امت کو بیوقوف سمجھتے ہیں. یعنی جو میرا اعتراض ہی نہیں ہے وہ میری جانب منڈ دیا. جیسے وہابی دیوبندی خبیثوں نے سیدتنا عائشہ صدیقہ کے حوالے سے اعلیٰ حضرت کے بارے میں لکھا کہ انہوں نے ایسے گندے اشعار کہیں اعلیٰ حضرت سرکار نے اما عائشہ صدیقہ کے بارے میں. حالانکہ 50 مرتبہ وضاحت دی جا چکی ہے کہ مسلم شریف کی حدیث میں جن 11 کافرہ دلہنوں کا تذکرہ ہوا ہے اعلیٰ حضرت نے وہ اشعار ان کے بارے میں لکھے ہیں. یہ کاتب کی غلطی تھی کہ اس نے اما عائشہ کے قصیدے میں اس کو ڈال دیا, اور کاتب وہابی تھا, اور اس زمانے میں 1 سال تک انقلاب پیپر کے اندر وضاحت دی جاتی رہی, معافی مانگی جاتی رہی. یہی میں مولوی کو سمجھا رہا تھا کہ میرے لیٹر ہیڈ میں نورہ اللہ میں ہاں جو بڑا ہے وہ کاتب کی غلطی ہے, اور نیچے جو ہائیں ہو گیا ہے ہائیں, حالانکہ مجھے ہائیں بولنے کا پرابلم ہے, لکھنے کا نہیں ہے, یہ بھی کاتب کی غلطی ہے, لیکن نہیں مان رہے تھے. تو اب انہوں نے یہاں لکھا کہ نقل روضہ پاک کی بنانا صحیح ہے, تو اس کو تو ہم بھی کہہ رہے ہیں, لیکن سنیے کہ یہ لوگ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں. یہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہے. مثال کے طور پہ کوئی شخص آپ سے سودا کرے بھینس کا, پیسہ لے پورا بھینس کا اور تھما دے آپ کو مرغی, تو اس نے آپ کے ساتھ چیٹنگ کی کہ نہیں کی, دھوکہ کیا کہ نہیں کیا. جیسے کوئی آپ کو دکھائے ہیرا, پیسہ لے ہیرے کا اور تھمائے کوئلہ, اس نے آپ کو دھوکہ دیا کہ نہیں دیا. یہی کام یہ لوگ کر رہے ہیں, فتاوی رضویہ سے دکھا رہے ہیں کہ اصل روضہ پاک کی نقل بنانا جائز, اور کر رہے ہیں مروجہ تعزیہ. ہاں, یہ جو کر رہے ہیں یہ اصل روضہ پاک کی نقل اور اعلیٰ حضرت کی ہدایات اور ان کی تعلیمات اور ان کے فرمودات اور ان کے ارشادات کے مطابق ہے ہی نہیں. اسی پر میں نے چیلنج مناظرہ دیا تھا. مولوی تو نے تو ابھی کون سی تاریخ میں 16 اگست تجھ سے 1 ماہ پہلے جو چیلنج مناظرہ میں نے دیا تھا, میرا لیٹر دیکھ کیا لکھا ہے اس کے اندر, پڑھ میرا لیٹر دیکھ, اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے کہ تعزیہ دار مولوی سنابل اینڈ کمپنی کو کھلا چیلنج مناظرہ. تو نیچے کیا لکھا تھا, برادران اہل سنت مروجہ تعزیہ داری, جس کا رواج پکڑا ہے, جو عوام میں چل گئی ہے ہزاروں خرافات کے ساتھ, اور ڈھول تاشے تماشے لہو و لعب کا. تو یہ ڈھول کیوں کھا گیا بے؟ اصل مناظرہ تو مروجہ تعزیہ داری پہ ہونا تھا. یہ میرے لیٹر ہیڈ کے اندر لکھا ہے کہ نہیں لکھا ہے, جو 14 جولائی 2024 کو میں نے لوگوں کے سامنے پیش کیا. اس کے اندر کیا لکھا ہے میں نے, مروجہ تعزیہ داری. اور تو کیا کہہ رہا ہے, ہم اصل تعزیے کو جائز کہتے ہیں اور تم اسے حرام ثابت کرو. ارے بے وقوف, گدہ الذی, خر دماغ, گھامڑ کہیں کے. ہاں, تو یار ڈھنگ کا ایک مطلب معمولی پڑھا لکھا انسان بھی نہیں, تیرے پاس اتنی عقل نہیں ہے کہ جس چیز کو میں حرام ہی نہیں کہہ رہا ہوں, جو میرا موقف ہی نہیں ہے, جو میرا منشا مقصود ہی نہیں ہے, میں اس پر مناظرہ کروں کیوں؟ جتنی بات تو تم کہہ رہے ہو کہ مروجہ تعزیہ داری حرام ہے اور اصل روضہ پاک کی نقل ہے, میں بھی وہی کہہ رہا ہوں, لیکن تم اصل روضہ پاک کی نقل جو اعلیٰ حضرت نے جائز کہا اس سے تجاوز کر چکے ہو, آگے بڑھ چکے ہو, حدود کو پھلانگ چکے ہو. میرے لیٹر ہیڈ میں صاف لکھا ہے مروجہ تعزیہ داری ڈھول تاشے تماشے کا. اہل سنت وہ مسلک اعلیٰ حضرت سے دور دور تک کا رشتہ نہیں ہے, اور کوئی رشتہ بتاتا ہے تو غلط ہے. اچھا, اسی لیٹر ہیڈ میں میرے نیچے دیکھیے کیا لکھا, انتباہ, آخری میں جہاں میری مہر ہے اس سے اوپر دیکھیے کہ مولوی سنابل, شمائل, مہران یا ان کا معزون, یہ 3 مولوی یا ان کا اجازت یافتہ پہلے سوشل میڈیا پر بذریعہ لیٹر ہیڈ ماں مہر چیلنج قبول کرے, پھر آگے شرائط مناظرہ و دیگر امور طے ہوں گے. اسے کہتے ہیں ڈھنگ کا لیٹر ہیڈ. میں نے یہ کہا کہ میری ان شرطوں پہ مناظرہ کرو, تیری طرح 11 عدد شرطیں لکھ کر چھاپ دی میں نے کیا لکھا, پہلے لیٹر ہیڈ پر میرا چیلنج مناظرہ قبول کرو, اس کے بعد آگے شرائط مناظرہ فریقین کی رضامندی سے طے ہوں گے اور دیگر معاملات. یہ ہوتا ہے اصول, یہ ہوتا ہے طریقہ. بے وقوف, اسے کہا جاتا ہے سلیقے سے مناظرہ کرنا. تمہارے یہاں کوئی مناظر ہوگا تب تو, اور میں تو آج بھی لائیو میں کہہ رہا ہوں,
اور اللہ کے عزت و جلال کی قسم کھا کے کہتا ہوں قیامت کی صبح تو آ سکتی ہے، وہ دن نہیں آ سکتا جب یہ سنابل گومڑا اور اس کا وہ چھوٹا بیٹا ادریس کا شمائل اور وہ مہران یہ کبھی سامنے آ کے مناظرہ کر ہی نہیں سکتے ہیں. یہ زہر کا پیالہ تو پی سکتے ہیں، پھانسی کے پھندے پہ تو چڑھ سکتے ہیں، لیکن غلام تاج الشریعہ کے سامنے آ کر اپنی باطل روش کو مسلک اعلیٰ حضرت کے مطابق، تعلیمات رضا کے مطابق ثابت کر ہی نہیں سکتے ہیں. یہ تم مجھ سے لکھ لو. آج 1 مہینہ ہوا، بدلے میں کیا؟ کتا، چوہا، کاکروچ، ہم منہ نہیں لگاتے. تو ہے کیا بے جو مجھے نہیں منہ لگائے گا؟ غیر عالم، جاہل کہیں کے، صرف چیخنا چلانا آتا ہے، اس کے سوا کچھ آتا ہے؟ ہاں. ان کا ایک حامی مجھ سے کہنے لگا وہ آپ کے آقا. میں نے کہا نہ وہ میرا استاذ ہے، نہ میرا پیر زادہ ہے، نہ میں اس کے سلسلے میں مرید ہوں، نہ اس سے میں نے پڑھا ہے، نہ اس کے باپ سے پڑھا ہے. اس کی کیا حیثیت ہے؟ وہ اولاد آدم ہے، میں اولاد آدم ہوں. قرآن نے اگر کسی چیز کو برتری اور تفوق بتایا ہے تو ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک، اللہ کا نزدیکی وہی ہے جس کے اندر تقوی ہے، جس کے اندر پرہیزگاری ہے. حسب و نسب سے کیا ہوتا ہے؟ یہ ہے کیا جو اس طرح کی باتیں کر رہا ہے؟ اصل میں مناظرے سے جان چھڑانے کے لیے، مریدوں کو تسلی دینے کے لیے اس گھامڑ کو اٹھا لے رہا ہے. اور یہ گھامڑ 11 شرطیں ایسی بھونڈی لگا رہا ہے اور اس میں میری جانب اس بات کو منسوب کر رہا جو میں نے کہا نہیں. اب دیکھیے میں نے ڈھول تاشے کا کہا یا نہیں؟ تو یہ کیا کہتا ہے کہ ڈھول تو صرف رخصت کے لیے جائز کہا تھا. نہیں، ذرا سنیے اس کی ویڈیو ڈھول کے حوالے سے رہا ہے. یہ کھا گیا نا ڈھول کو. محرم میں پہلے دن سے ڈھول بجانا شروع کر دینا. علی کے در کا کتا کہہ رہا ہے فتاوی عالمگیری دکھانا میرا کام ہے. ہمارے باپ دادا نے سونے اور جواہرات اور گٹیاں نہیں تھمائی ہیں. ہمیں پیدا ہونے کے بعد بسم اللہ خانی کے بعد اللہ تعالی نبویہ فی الفتاوی رضویہ ہاتھوں میں دی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. پہلی محرم کو ڈھول بجاؤ گے، کتنے مرد کے پوت ہیں بجاؤ گے؟ سب پوچھیں گے کیوں بجات ہو؟ کہنا بابو ہم نے گوا کو جمع کرے ہیں، تو کا کوئی خبر نہیں ہے. ہم تو فتاوی عالمگیری پڑھے ہیں، کیونکہ اعلان کے طور پہ ڈھول بجانے کی رخصت ہے. اب کہنے تو کا اعلان کرت ہو؟ کہنا بابو ہم اعلان کرت ہیں کہ امام حسین کا مہینہ شروع ہوگا. بتائیے سنابل نے کہا کہ نہیں پہلے دن سے ڈھول بجانا شروع کرو. اور کتنے مرد کے پوت ہے، ہاتھ اٹھاؤ. بازو میں بیٹھا ہوا باپ بھی ہاتھ نہیں اٹھا رہا ہے. خبیث کہیں کہ کچھ تو شرمانی چاہیے تجھے، مردود کہیں کہ آ میدان مناظرہ کے اندر. اور یہ چوزا کیا، جتنے تیرے حمایتی ہیں، جتنے تیرے چاہنے ماننے والے سب اٹھ کر آؤ. یہ اکیلا کلیم حنفی مناظرے کے لیے تیار ہے. ہاں بتا کہاں سے اس کو ثابت کریں گا؟ 1 محرم سے ڈول بجانا شروع کرو، بدعات کو رواج دے رہے ہو، سنت کو ختم کر رہے ہو، دین کی شکل کو بگاڑ رہے ہو، حسین کی قربانی پر پانی پھیر رہے ہو، رسول اللہ کی سنت سے مذاق کر رہے ہو، تعلیمات اعلیٰ حضرت کی آڑ لے کر گمراہیت کو پھیلا رہے ہو. ہاں ہمیں نہیں معلوم تم کہاں کہاں جڑ رہے ہو، مداریوں کی جانب، وارثیوں کی جانب، اور ان کی گمراہیت کا اثر تمہارے اوپر آیا ہے اور تم اعلیٰ حضرت کی تعلیمات کو بگاڑنا چاہ رہے ہو. قیامت کی صبح تک تجھے وقت دیتا ہوں میں کہ ڈھول 1 محرم سے بجانا چالو کرو، یعنی بجاتے رہو. اب اتنا ہی نہیں کہ صرف حکم دیا، باقاعدہ مدرسے میں بجوایا. ہاں وہ ادارہ جہاں تعزیہ رکھا ہوا ہے، ذمہ دار لوگوں کا ادارہ، ان کا ادارہ دیکھیے اس میں ڈھول بج رہا ہے. آپ اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھیے. عزیزان محترم دیکھا اپنے ماتھے کی آنکھوں سے. ایک طرف اس نے کہا 1 محرم سے ڈھول بجانا شروع کرو جتنے مرد کے پوت ہو، اور باقاعدہ ان کے مدرسے میں بجایا گیا.
तुम बताइए। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर की रिवायत है सही बुखारी की, मैं हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ जा रहा था, ढोल की आवाज आई, आपने अपने दोनों अपने हाथ अपने मुबारक कानों पे लगाए और आगे बढ़ गए। जब हाथ हटाया फिर भी आवाज आ गई, सरकार फिर आगे बढ़े, फिर हाथ हटाया फिर आवाज आई, फिर आगे बढ़े और फरमाया ए इब्ने उमर, ये शैतान का अमल है और शैतान इससे खुश होता है, अल्लाह को ये चीज नापसंद है। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं करीब मेरी उम्मत में ऐसे बुरे लोग पैदा होंगे जो जिना को हलाल करेंगे, शराब को हलाल करेंगे, रेशम के कपड़े को हलाल करेंगे और आलाते मौसीकी यानी आलाते लहव व लईब, ढोल ताशे बाजे गाजे बैंजो तबला तंबूर हारमोनियम, इन चीजों को जायज करेंगे। इसकी कई वीडियो देखो कव्वाली सुनते हुए, और बाकायदा एक कव्वालन जो है इनके अब्बा के शान में कव्वाली पढ़ रही है और मुरीदीन पैसे लुटा रहे हैं। आप खुद जाकर देखिए, सर्च कीजिए, ये लोग दीन का मजाक उड़ा रहे हैं। अल्लाह के लिए समझो, इनसे बाज आओ। जो लोग इनसे मुरीद हैं, बैत तोड़कर किसी जामे और शराइत पीर से मुरीद हो जाओ। वैसे तो अल्लाह के फजलो करम से इनका हल्का करीबुल खत्म है, करीबुल खत्म है, समझे। बचे कुछ चंद दल्ले हैं, वो कुछ आवाम में है, कुछ मौलवी है जिनको चाटने मिलता है, माल मिलता है, तो इस किस्म के लोग तो रहेंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी हद तक अवाम ने इनका साथ छोड़ दिया, और जो लोग अब भी इनका साथ दे रहे हैं, खुदारा खुदारा छोड़ दो कि देखो किस तरह ये लोग कर रहे हैं, ढोल बजवा रहे हैं, कव्वाली कर रहे हैं। और मुहर्रम में आला हजरत ने सब्ज कपड़ा पहनने मना किया, ये भी पहन रहा है, इसके मुरीदीन भी पहन रहे हैं। और अब ताजिए की बात, आइए मुमरा के अंदर थोड़ी कसर रह गई थी तो आज उसका पूरा असर निकाल देता हूं, वो रही सही कसर भी पूरी करता हूं। मौलवी खुर्शीद, पहले तू समझ अच्छे से, ओ हाफिज खुर्शीद, पहली बात यह, मेरा चैलेंज मुनाजरा उन मुख्तस लोगों को था और उसमें मौजू तय था कि इस मौजू पर मुनाजरा होगा। तो कहता उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि ढोल ऐलान के लिए रुख्सत है, नहीं, वो बजाने का हुक्म दे रहा है, इसलिए उस पर मुनाजरा होगा। वो कव्वालियों में बैठ रहा है, उनके मदरसे में ढोल बजाए गए, और वो जो ताजिया तुम कर रहे हो ना, फतावा रजविया से क्या दिखा रहे हो कि नकले रोज़े पाक रखना जायज है, ये तुम्हारा कौल है और फेल इसके खिलाफ है, फेल इसके खिलाफ है। अब आइए मैं आपको बताऊं कि जिस तरह का ये ताजिया बिठा रहे हैं, पहले तो एक तस्वीर आप देखिए जो इनके वालिद साहब की है, जो ताजिए के सामने दुआ भी मांग रहे हैं और साहब माथा भी टेके चूमने के लिए, मैं नहीं कह रहा सजदा करने के लिए, चूमने के लिए। देखो ये तस्वीर, ये ताजिया देख लो आप। ये कह रहे हैं ना कि ताजिया रोज़े पाक की नकल बनाकर रखना जायज है, उसे तो हम भी जायज कह रहे हैं, हमने उसे नाजायज कब कहा। अब आइए सरकार आला, अच्छा मैंने मुमरा में इबारत पढ़ी तो कहा इसने मुतलक ताजियादारी को हराम कहा। अरे बेवकूफ, तुमको फतावा रज़विया पढ़ना नहीं आता है? फतावा रज़विया में 8वीं जिल्द में जो इबारत मैंने पढ़ी, अच्छा तो उसमें आला हजरत ने क्या लिखा, ताजियादारी एक बिदाते अमली है। तो आला हजरत ने मुरव्वजा ताजियादारी नहीं लिखा, तो जो आला हजरत ने लिखा वही मैंने पढ़ा। तो आला हजरत फरमाते हैं कि ऐसा नहीं है कि उनकी जमात न हो, और इसको पढ़कर वो मौलवी मेहरान कहता है यानी जमाते अहले सुन्नत से नहीं निकाला जा सकता। बे बेवकूफ, यहां नमाजे जमात की बात हो रही है, न कि जमात बमाने मसलक की बात हो रही है, न यहां जमात बमाने मसलक की बात नहीं हो रही। ऊपर सवाल हुआ आला हजरत से कि ताजियादारों के करीब या उन्होंने कोई बड़ी जमात नमाज की एहतमाम की हो तो नमाज का क्या हुक्म है। तो आला हजरत फरमाते हैं उनकी जमात है, ऐसा नहीं है कि वो जमात नहीं है, चूंकि ये एक बिदात अमली है। तो बिदात फरमा रहे हैं आला हजरत, बिदात। और फिर ये आगे बार बार दिखाते हैं कि ये अकीदतन हम में से है। तो उस दिन मैंने कहा ना मुमरा के अंदर, अकीदतन हम में से है को तुमने हुक्म जवाज समझा है, यानी दाढ़ी कट्टा भी हम में से है, शराबी भी हम में से है, जानी भी हम में से है, सूदखोर भी हम में से है, इंटरेस्ट देने वाला भी हम में से है, हजारों बड़े बड़े गुनाहे कबीरा करने वाले हम में से है। तो हम में से होने का मतलब क्या है कि इसकी परमिशन दी जाए कि ये चीज जायज है, इसे हल्का बताया जाए। अल्लाह अकबर कबीरा। तकरीरों में तो नमाजों की अहमियत घटाते हैं, बार बार नमाज को टारगेट करेंगे, नमाज से जन्नत नहीं मिलती, दाढ़ी से जन्नत नहीं मिलती, अमामे से जन्नत नहीं मिलती, सुन्नत रसूल का मजाक उड़ाएंगे, बिदआत पे उभारेंगे। अल्लाह के बंदो अब तो समझो। और जिस तरह का ताजिया इन्होंने बिठाया अपने यहां
کیا اس کی اجازت ہے؟ اور میں کیا اصل روضہ پاک امام حسین کے نقل کی مخالفت کر رہا ہوں؟ سنیے، جیسے کاغذ کے اوپر مکے مدینے پرنٹڈ آتے ہیں یا روضہ غوث اعظم، روضہ خواجہ غریب نواز، ایسے سرکار امام پاک کے روضے کی نقل آپ رکھ سکتے ہیں، فرض واجب نہیں ہے، رکھ سکتے ہیں اگر کوئی رکھنا چاہے تو، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، تاکہ اسے دیکھ کر امام پاک کی یاد آئے اور کربلا کا منظر یاد کرے، امام پاک کی قربانی کو یاد کرے، ان کے بچوں کی پیاس کو یاد کرے، اور پھر امام پاک کے راستے پر وہ سختی سے چلے، اس لیے رکھا جائے، نہ یہ کہ دین کو مذاق بنانے کے لیے۔ اب آئیے میں 24ویں جلد جو ممرہ میں پڑھنے سے رہ گئی تھی، آج پڑھ کر سناتا ہوں آپ کو۔ جلد 24 صفحہ 513، اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے تعزیے کے متعلق لکھا، فرماتے ہیں، اس عبارت کو بغور سنیے، انشاءاللہ میں سمجھاؤں گا بھی آپ کو۔ یہ جلد 8 کی عبارت پڑھتے ہیں نا، تعزیہ دار عقیدتاً ہم میں سے ہیں، تو میں نے پہلے ہی کہا کہ ہم نے تعزیہ دار کو وہابی، دیوبندی، قادیانی، رافضی، خارجی یا غیر سنی نہیں کہا ہے، ہم نے وہ نہیں کہا ہے، ہم مانتے ہیں وہ سنی ہے، لیکن عمل تو برا ہے جس کو ختم کر دینا چاہیے، اور تم اسی پر ابھار رہے ہو۔ اب اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا صاف، صحیح، واضح موقف کتاب و سنت کی روشنی میں پڑھیے، تعلیمات اعلیٰ حضرت کی روشنی میں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جلد 24 513، تعزیے کی اصل اس قدر تھی، یعنی بس اتنا کہ روضہ پرنور شہزاد گلگوں قبا حسین شہید ظلم و جفا صلوات اللہ تعالی وسلامہ علی جدہ الکریم علیہ کی صحیح نقل بنا کر بنیت تبرک مکان میں رکھنا۔ تم نے تو مدرسے کے صحن میں رکھا، او ملا، او بدعتیوں، او سنیت کی شکل بگاڑنے والوں۔ کیا اعلیٰ حضرت نے کیا لکھا؟ اعلیٰ حضرت نے کیا لکھا؟ فرمایا اعلیٰ حضرت نے بنیت تبرک مکان میں رکھنا، تم نے تو صحن میں رکھا۔ اب دیکھو، صحن میں رکھا اور کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ تعزیہ ہے جس کے جواز کی اجازت ہے۔ ایک ویڈیو اور دیکھ لیجئے اسی مدرسے کا، پھر آگے میں گفتگو کرتا ہوں یہ کون سا تعزیہ کرتے ہیں۔ یہ ویڈیو بغور آپ دیکھیں اور آپ کو پھر حقیقت سمجھ میں آئے گی کہ سودا ہوتا ہے ہیرے کا اور تھمایا جاتا کوئلہ۔ ایسی دھاندلی کرتے ہیں پیر صاحب آپ کے ساتھ اور آپ ان کا چکمہ ہی نہیں سمجھ پا رہے۔ وہ مدرسے کے سامنے بہرحال اس کو آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں نیٹ کے اوپر، اور ہمارے واٹس ایپ چینل سنی جمیعت الاحناف کے اندر ہم نے وہ ویڈیو اپلوڈ کر رکھی ہے باقاعدہ، کہ ماہم پپرا میں ان کا ادارہ ہے، اور اس ادارے کے سامنے چھوٹے چھوٹے لمبی لمبی سائز کے، باریک باریک سائز کے، بھٹکے سائز کے، وہ چنٹو سے لوگ اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں، اور ان کا یہ مہران کا بھائی وہ باقاعدہ اس پر پھول ہار ڈال کے استقبال کر رہا ہے۔ حرام خورو، اس کی اجازت ہے؟ ہاں، بہت چلاتے ہو، چلانا تمہیں کو آتا ہے، تمہارا ایک ہی صحیح جواب ہے کلیم حنفی، اور مولوی تمہیں منہ نہیں لگاتے ہیں، چونکہ تمہیں منہ لگانے کے لیے عالم کو اپنی جو مسند ہے اس سے 1000 گز نیچے اترنا پڑے گا، تب جا کر وہ کہیں تمہیں منہ لگا سکتا ہے۔ اور میں اس لیے لگاتا ہوں کہ اگر نالی میں نہیں اتروں گا تو پانی گھر کے اندر آ جائے گا، اس لیے مجھے اتر کر صاف کرنا پڑتا ہے۔ بتاؤ، جس تعزیے کو تم لوگ اپنے مدرسے میں پھول ہار ڈال رہے ہو، مولوی خورشید، اسی پر ہمارا مناظرہ ہونا ہے، اور جو تم نے رکھا ہے اور اسے اصل روضہ پاک کی نقل کہہ رہے ہو، سنو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ صحیح نقل بنا کر بنیت تبرک مکان میں رکھنا، اس میں شرعاً کوئی حرج نہ تھا کہ تصویر مکانات وغیرہ ہر غیر جاندار کی بنانا رکھنا سب جائز، یعنی غیر جاندار کی گارڈن وغیرہ کی اور محل وغیرہ کی مکان کی تصویر بنانا سب جائز، اور ایسی چیزیں، یعنی اب ایسی تصویریں کہ معظمان دین کی طرف منسوب ہو، یعنی عظمت والی شخصیات کی طرف، اور دل میں عظمت پیدا کریں، ان کی تمثال بنیت تبرک پاس رکھنا قطعاً جائز، جیسے 100 سال سے طبقاً فتبقاً ائمہ دین و علماء معتقدین
नालैन शरीफैन हुजूर सैयदुल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे बनाते और उनके फ़वाइद जलीला व मनाफ़े जजीला में मुस्तकिल रिसाले तसनीफ फरमाते। यानी सरकार की नालैन पाक के जैसे तस्वीरें ज़माने से आज तक चली आ रही हैं, तो इस तरह रोज़े इमाम पाक की नकल बनाकर अगर कोई घर में रखे तो इसमें हर्ज नहीं है। फिर आला हजरत फरमाते, और क्या खूब फरमाते, अल्लाहु अकबर कबीरा, 1311 हिजरी में आला हजरत ने फरमाया, आज 1446 से 135 साल पहले। सोचो 135 साल पहले इतना बिगाड़ था आला हजरत के दौर में, तो अब जब जमाना इतना आगे बढ़ गया तो अब कितना बिगाड़ है। उस जमाने में आला हजरत लिखते हैं, और क्या गजब लिखते हैं, फरमाते हैं, मगर जो खाले बेखरद यानी अकल से पैदल लोगों ने इस जायज को बिल्कुल नीस्तो नाबूद करके सदहा खुराफात वो तराशी के शरीयत मुतहरा से अल अमा की सदाएं आई। अव्वल तो नफ्से ताजिया में, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, फरमा रहे हैं अव्वल तो नफ्से ताजिया में 513, अव्वल तो नफ्से ताजिया में रोज़े मुबारक की नकल मलहूज न रही। यानी 135 साल पहले भी जो ताजिए बनते थे उसमें रोज़े पाक की नकल को मलहूज नहीं रखा जाता था। फिर इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, हर जगह नई तराश नई घड़त, जिसे उस नकल से कुछ इलाका न निस्बत, किसी में परियां किसी में बुराक किसी में और बेहुदा तमतराक। फिर कूचा बकूचा वो दश्त बदश्त, इशाअत गम के लिए उनका गश्त, और उनके गिर्द सीना जनी और मातम साजिशी की शोर अफगनी। कोई इन तस्वीरों को झुक झुक कर सलाम कर रहा है, हाँ झुक झुक कर सलाम कर रहा है। कोई मशगूले तवाफ, कोई सजदे में गिरा पड़ा जा रहा है। जी हाँ, बुढ़ापे से अक्ल मारूफ हो गई, सजदे में गिरा पड़ा जा रहा है। आला हजरत फरमाते, कोई इन माए बिदआत को माज़ल्लाह जलवगाहे हजरत इमाम आला जद्दी व अलैहि सलातु वस्सलाम समझ कर इस अबरक पन्नी से मुरादें मांगता, मिन्नतें मानता है, हाजत रवा जानता है। फिर बाकी तमाशे बाजे ताशे, मर्दो औरत का रातों को मेल, हर तरह के बेहुदा खेल, इन सब पर तुर्रा है। गरज अशरे मुहर्रमुल हराम की अगली शरीयतों से इस शरीयत पाक तक निहायत बाबरकत व महल्ले इबादत ठहरा हुआ था। यानी मुहर्रम के वो 10 दिन जो अंबियाए साबिकीन से हमारे ज़माने तक निहायत बाबरकत थे, इबादत वाले थे, सदका व खैरात करने वाले थे, रब को राज़ी करने वाले थे, लेकिन हमारे ज़माने में इसे खेल तमाशों का जरिया बनाया गया। फिर आला हज़रत फरमाते हैं, इन बेहुदा रसूम ने जाहिलाना और फासिकाना मेलों का ज़माना कर दिया, और फिर वबाले इब्तिदा का यानी बिदआत का वो जोश कि खैरात को भी बतौर खैरात न रखा, रिया व तफाखुर एलानिया होता है। फिर वो ये भी नहीं कि सीधी तरह मोहताजों को दें। एक सिलसिले के लोग जो ऊपर से अनाज फेंक कर देते हैं, ऐसे हैं, अब भी उनकी वीडियोस भी है यूट्यूब पर। आला हज़रत फरमाते हैं कि सीधी तरह मोहताजों को दे, बल्कि छतों पर बैठकर फेंकेंगे। रोटियां जमीन पर गिर रही हैं, रिस्क इलाही की बेअदबी होती है, पैसे रेते में गिरकर गायब होते हैं, माल की इजात हो रही है, मगर नाम तो हो गया कि फलाने साहब लंगर लुटा रहे हैं। अब बहारे अशरा के फूल खिले, ताशे बाजे बजते चले, तरह तरह के खेलों की धूम, बाजारी औरतों का हर तरफ हुजूम, शहवानी मेलों की पूरी तरह रसूम, जश्न ये कुछ और उसके साथ ख्याल वो कुछ कि गोया ये खुद साख्ता तस्वीरें हजरात शुहदा रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के जनाजे हैं। अल्लाहु अकबर। कुछ नोच उतार, बाकी तोड़ तार दफन कर दिए, जैसा हम देखते हैं बाद में क्या ताजियों का हाल होता है। फिर आला हज़रत फरमाते हैं, हर साल इज़ाअते माल के जुर्मो वबाल, ये हर साल इज़ाअते माल के जुर्मो वबाल जुदा गाना रहे। अल्लाह ताला सदका हजरात शुहदाए करबला का हमारे भाइयों को नेकियों की तौफीक बख्शे और बुरी बातों से तौबा अता फरमाए, आमीन। अब आला हजरत की बात सुनिए।
जी सुनने के लायक है मुजद्दिद आज़म दीन व मिल्लत की बात, जिल्द 24 का सफ़ा नंबर 514। बता देंगे तो दुकानदारी बंद हो जाएगी, रही सही मुरीदीन भी पीर साहब को हाथ दिखा के निकल लेंगे, किसी जामे उस शराइत पीर के मुरीद हो जाएंगे, अपना बेड़ा गर्क नहीं करेंगे। जी आला हजरत फरमाते हैं अब के ताजियादारी इस तरीक़े ना मर्जिया का नाम है, कतआन बिदात, वो नाजाइज़ो हराम है। अल्लाहु अकबर। कहीं मुरव्वजा लिखा आला हजरत ने? हाँ कहीं लिखा? मुझको कह रहे थे कि तूने दावा किया कि अलिफ से यहाँ तक कहीं भी लिखा नहीं है कि ताजियादारी जायज़ है, तूने मुरव्वजा क्यों नहीं कहा? आला हजरत ने भी तो नहीं कहा। अब के ताजियादारी आला हजरत मुतलक लिख रहे हैं, इस तरीक़े नामर्जिया का नाम है क़तअन बिदात, वो नाजाइज़ व हराम है। हाँ अगर अहले इस्लाम जायज़ तौर पर हजरात शुहदाए किराम अलैहिमुर रिज़वान की अरवाह तय्यबा को इसाले सवाब की सआदत पर इख्तिसार करते तो किस कदर खूब व महबूब था अगर नजरे शौक़ व मोहब्बत में नक़ले रोज़े अनवर की हाजत थी। यानी अगर चाहिए तो असल तो यही है कि सदका व खैरात करें, नफली रोज़ा रख के उनकी रूह पाक को इसाले सवाब करें, उनके नाम से खूब गुरबा व मसाकिन को दें, सुन्नी मदारिस की मदद करें, उलमा का ख्याल करें, गुरबा का, अपने रिश्तेदारों का। लेकिन अगर तुम्हें यही चाहिए कि कुछ ना कुछ चाहिए घर के अंदर, आला हज़रत फरमाते अगर चाहिए तो, फर्ज़ो वाजिब नहीं, ज़रूरी नहीं, फरमाते अगर नजरे शौक़ मोहब्बत में नक़ले रोज़े अनवर की हाजत थी, यानी देखने का दिल करता हो, तो इसी कदरे जायज़ पर कनाअत करते कि सही नक़ल बद गर्ज़े तबर्रुको ज़ियारत अपने मकानों में रखते। आपने तो मदरसे में रखा ना पीर साहेब, हाँ धांधली खुद कर रहे हो, चीटिंग खुद कर रहे हो, और मुरीदीन आपके हमको गालियां दे रहे हैं। बताओ कि फतावा रज़विया गलत पढ़ा, हम तो पूरी पढ़ रहे हैं, डंडी आप मार रहे हो। आला हजरत फरमाते हैं अपने मकानों में रखते और इशाअत गम व तसन्नुए अलम व नोहा जमी व मातम कुनी व दीगर उमूर शनिया व बिदआत क़तइया से बचते, इस कद्र में भी कोई हर्ज न था, मगर अल्लाहु अकबर फरमाते हैं अगर मकान में रखते उन चीज़ों से बचते, मगर अब इस नक्ल में भी अहले बिदअत से एक मुशाबहत और ताजियादारी की तोहमत का खदशा, यानी अगर इस तरह भी अगर बनाकर अब रखा जाए तो अहले बिदअत से एक मुशाबहत तशब्बुह पैदा होता है और ताजियादारी की तोहमत का खदशा, और आइंदा अपनी औलाद और अहले एतकाद के लिए इब्तिलाए बिदअत का अंदेशा है। मुजद्दिद आज़म की आंखें निगाह विलायत देखिए कि 135 साल पहले फरमा रहे हैं कि अगर इस तरह करोगे तो लोग बढ़ते बढ़ते हदों को तजावुज़ कर कर दीन के हुदूद को फलांग जाएंगे। बताओ ये अवाम के लिए मना था, यहाँ खवास कहलाने वाले, फातिह कहलाने वाले, शमशीर कहलाने वाले, बताइए ये लोग बिदअत के ये ताजिए के सामने हाथ उठा रहे हैं, माथा टेक रहे हैं। आओ इस पर मुनाजरा कर लो। इस पर कब मुनाजरा करोगे? इन्हीं हरकात को देखते हुए, तुम्हारी इन्हीं हिमाकतों को देखते हुए चैलेंज मुनाजरा किया गया है, लेकिन तुमने तो बदतमीजियों का बाजार गर्म कर दिया, जोहला को हमारे पीछे लगा दिया, रात दिन गालियों का वजीफा दो, मेरे नामे अमाल में इजाफा होता जा रहा है। और मैं इससे कब डरा? आला हजरत अली रहमा के पास सदरुल्लाह फाजिल खत लेकर आए कि हुजूर बड़ी गंदी गालियां आई है, फरमाया रुको, अंदर गए, 2-4 बड़ी गोनियां लेकर आई, खोल दिया, कहा देखो तुम एक दिखा रहे हो, यहां तो पूरा कमरा भरा हुआ है, ये इतने खतूत है। लेकिन अहमद रजा खुश है कि जो लोग रसूलुल्लाह को गालियां देते थे, जब से अहमद रजा ने ताक़ुब किया है तो उनके तीरों का निशाना अब नबी की जात नहीं, अहमद रजा की जात है। उतनी देर अहमद रजा के रसूल पाक अलैहिस्सलाम तो इनकी दुश्मनाम तराजियों से महफूज है। खूब जी भर के गालियां दो, क्या फर्क पड़ने का भाई, जो हक है सो हक है। अब किसी आलिम ने बोला क्यों नहीं, तो मैंने किसी का ठेका थोड़ी ले रखा है। मुझे जो चीज गलत नजर आई मैंने चैलेंज मुनाजरा दिया, तुम हक को सही थे, आते कबूल करते। मैंने तो आखिर में यह तक कहा था कि मैं पीलीभीत आता हूं, मैं बरेली आता हूं, या कहीं और बोल दीजिए मैं आता हूं, आप मुनाजरा कीजिए मुझसे और साबित कीजिए आपकी जो मौजूदा रविश है, हरे कपड़े पहनना, कवालियां सुनना, छोटे छोटे बच्चे तुम्हारे यहाँ पर 2-2, 3-3 अंगूठी पहन रहे हैं और माज़अल्लाह क्या कुछ कर रहे हो।
आला हजरत इमाम अहले सुन्नत को अंदेशा था कि लोग आगे हद से आगे बढ़ जाएंगे, तो फरमाया कि मगर अब इस नक्ल में भी अहले बिदात से एक मुशाहबत, यानी रोजा रखे इमाम पाक का, लेकिन उसे ताजिए का नाम न दें, ये ना कहें कि मैं ताजियादारी करता हूं, या वहां लोगों की भीड़ इकट्ठा करें। इमाम पाक के रोजे से किसे बुग़्ज़ होगा? जिसके दिल में हुसैन की मोहब्बत ना हो वो जन्नत की खुशबू तक नहीं पाएगा। जन्नत में जाना तो बहुत दूर की बात है, क्योंकि हुसैन व हसन जन्नती जवानों के सरदार है। हर आला हजरत इमाम अहले सुन्नत का गुलाम, मसलके आला हजरत का पैरोकार हुसैन व हसन से सच्ची मोहब्बत करता है और उनके नाम पर दिल खोल कर गुरबा व मसाकीन का ख्याल करता है। आला हजरत फरमाते हैं मगर अब इस नक्ल में भी अहले बिदात से एक मुशाबहत और ताजिया दारी के तोहमत का खदशा, और आइंदा अपनी औलाद या अहले एतकाद जो आपसे अकीदत रखते हैं कि इब्तलाए बिदात का अंदेशा है, यानी बिदात में मुब्तला होने का। और फिर आला हजरत हदीस नकल करते हैं, इत्तकू मवाज़िअत तुहम, तोहमत की जगहों से बचो, कि ऐसी जगह जाओ तो तुम पर कोई लोग देखकर जो है बज़्ज़न हो जाए, ऐसे जगहों पर न जाओ। फिर हदीस नकल करते हैं कि मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फला यक़िफन्ना मवाक़िफ़त तुहम, जो शख्स अल्लाह और आखिरत पे ईमान रखता हो वो हरगिज तोहमत की जगहों पर न रुके, तोहमत के मवाक़ों पर न ठहरे। लिहाजा रोज़े अक़दस हुज़ूर सैयदुश शुहदा रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन की ऐसी तस्वीर भी न बनाए, बल्कि सिर्फ कागज पर, गौर करो, तुमने मदरसे में जो रखा है वो बड़ा सा पूरा एकदम बनाकर, इतना बड़ा मॉडल, वो 3x3 का या 5x5 का। आला हजरत फरमाते हैं लिहाजा रोज़े अक़दस की ऐसी तस्वीर भी ना बनाए, बल्कि सिर्फ कागज के सही नक्शे पर जो प्रिंट होकर आते हैं, कनाअत करे, बस इसी पर बस करे। तो आओ फतावा रज़विया से दिखाओ जो तुमने मदरसे में रखा है, और जो तुम्हारे मदरसे में ताजिया आए और जो तुमने फूल हार फेंका दिखाओ। और जो सनाबिल ने चिल्ला चिल्ला कर कहा, गोमड़े ने कहा ना चिल्ला चिल्ला के ताजिया सही मुल्ला गलत, हाँ, और वो शमाइल उसका छोटा भाई जो चिल्ला चिल्ला कर ताजियादारी की हिमायत कर रहा है कि ताजिया जायज़ है, और मुफ्ती मेहरान से फतवा देखो। बताओ, हर कोई अपने ही मुंह से एक दूसरे को मुफ्ती बोल देते। सनाबिल कभी कहेगा मुफ्ती शमाइल ने फरमाया, शमाइल कहेगा मुफ्ती मेहरान ने फरमाया, मेहरान कहेगा मेरी ये दोनों मुफ्ती साहिबान ने फरमाया। वो तो मैंने पहले ही कहा था, इनके यहाँ बच्चा जब पैदा होता है तो मुफ्ती का टाइटल पहले मिलता है, नाम बाद में रखते हैं। खुद ही देखो सनाबिल ने कहा कि नहीं कहा कि फतावा रज़विया हमारे यहाँ बिस्मिल्लाह खानी के बाद दी जाती है। यानी जिस किताब को पढ़ने के लिए बाकायदा आलिम बने आदमी और फिर जाकर भी वो गलती करता बगैर किसी बड़े से समझे पढ़ने में, तो इनके यहाँ 4 साल की उम्र में, 4 साल 4 महीना 4 दिन की उम्र में ही फतावा रज़विया दी जाती। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, क्या कहने, बताइए कितने काबिल लोग हैं। यानी जो ज़माना इनके अहले हगीस होने का है, यानी हगीस पहनने का, उसी ज़माने में फतावा रज़विया पढ़ेंगे तो गंद नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? हाँ, अगर बंदर के हाथ में अस्तूरा दिया जाए तो वो तो पूरे शहर के बाल मूंढता फिरेगा, तो भाई उसके हाथ से अस्तूरा छीनो ना और हजाम के हाथ में दो। इनके हाथ से कोई फतावा रज़विया लो भैया, वरना पता नहीं और क्या क्या जायज़ करेंगे। ताजुशरिया से बगावत के बाद कमबख्तों ने ताजिए को जायज़ किया, मज़ारात पे औरतों की हाज़िरी को जायज़ किया, हरे कपड़ों को जायज़ कर दिया, और उसी तरीके से मज़ार पे तवाफ़ को जायज़ कर दिया। अब आगे देखो मातम को, सीना पीटने को, ईद गदीर को सब जायज़ करेंगे, धीरे धीरे खुलेंगे। इसके पहले इनका साथ छोड़ो, इनसे दूर रहो। अल्लाह फिर आगे आला हजरत फरमाते हैं कि अब ऐसी तस्वीर भी ना बनाए, बल्कि सिर्फ कागज़ के सही नक्शे पर कनाअत करे। इस ताजिए का मैं कायल हूँ। ये ताजिया यानी कागज़ पर जो रोज़ा प्रिंट हो उसको घर में रखे, इसका मैं कायल हूँ। जी हाँ, फतावा रज़विया की रोशनी में कलीम हनफी रज़वी और जो इसके अलावा जायद को जायज़ कहता है उसको मेरा चैलेंज मुनाजरा है। लेकिन उसूल और आदाब की रोशनी में ये नहीं कि अपनी खोली में बैठ के ही सारे उसूल बना लो। फिर आला हजरत फरमाते हैं, और इसे बक़स्दे तबर्रुक बेआमीज़श मनहयात अपने पास रखे।
हाँ, इसमें किसी तरह की वो चीजें ना करे जिसको शरीयत ने मना किया है, कि उसके सामने खड़े गिड़गिड़ा रहे हैं, सजदा कर रहे हैं, मरे जा रहे हैं, पैसा लुटा रहे हैं, मिन्नतें मांग रहे हैं, नाड़े बांध रहे हैं, घोड़े बांध रहे हैं, धूनी दे रहे हैं, पता नहीं क्या क्या हरकत कर रहे हैं। फिर फरमाते जिस तरह हरमैन मोहतरमैन से काबा मुअज़्ज़मा और रोज़े आलिया के नक्शे आते हैं, या दलाइल खैरात शरीफ में कुबूर दलाइल खैरात शरीफ में कुबूर पुर नूर के नक्शे लिखे हैं, आला हजरत फरमाते हैं इसी तरह बस जायज़ है। ये फतवा आला हजरत ने 1311 हिजरी आज 1446 से 135 साल पहले दिया। अजीज़ान मोहतरम, 14 जुलाई 2024 को जो मैंने चैलेंज मुनाजरा दिया था वो बाकी है, बाकी रहेगा जब तक ये लोग सामने आकर या इनका माजून मुझसे मुनाजिर नहीं करता। वो लेटर मनसूख नहीं है। बाद में 1 माह बाद जो हमने लेटर डाला वो भी आप तक पहुंचा होगा, जिसमें उलमा, खुतबा, शोरा, जिम्मेदारान मसाजिद व मदारिस से गुजारिश की कि इन 10 बातों पर अमल करके इनका बाइकआउट किया जाए जब तक ये अपनी साबिका रविश पर बाज नहीं आते। मेरे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, खुदा की कसम, जैसे अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 फ़िरक़े होंगे, फ़िरक़ों का होना तय है, मैं इन्हें कोई फ़िरक़ा करार नहीं दे रहा हूँ, मैं इन्हें अकीदतन हम में से ही समझ रहा हूँ। लेकिन अगर ये रविश से बाज नहीं आए और इसमें ज़्यादती करते गए तो अल्लाह ना करे कि इनका हाल क्या हो जाए। दूसरी बात, मैं भी अपने चाहने वालों से कहूँगा कि इनसे मसाइल की हद तक ही बात किया करें। अभी मैंने एक बयान किया था सनावद में, उसका खुलासा कर दूं तो उसमें अल्लामा हशमत अली खान रहमतुल्लाह अलैह हुजूर शेर सुन्नत, जो मेरे आइडियल हैं और जिनको मैं बहुत बड़ा मुनाजिर मानता हूं, उनकी किताबों से इस्तिफादा करता हूं और उन्हीं का रूहानी फैज़ है अल्हम्दुलिल्लाह कि आज मैं हर बातिल फ़िरक़े को ललकारता हूं और बबांगे दोहल कहता हूं, सग हूं उबैद रज़वी मैं गौस व रज़ा का, आगे से मेरे भागते हैं शेर बबर भी। मैंने उनके बारे में कहा था कि वो किसी मर्ज़ की बिना पर ओजड़ी खाते थे। तो मुझे असल में ये बात यहीं के इनके मुरीद हैं नारायण नगर के अंदर, इसी सिलसिले से बैत हैं, उन्होंने बहुत पहले बताई थी। तो अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा हशमती से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा यह तोहमत झूठी है, सरासर गलत है। तो लिहाजा आप हजरात ये इस्लाह कर लें कि मुझे जो खबर मिली थी वो झूठी थी, पुख्ता नहीं थी। फिर बाद में मैंने इन लोगों को ओजड़ी खोर कहा पाली की तकरीर में, तो मुझे फिर मरकज़ की जानिब से यह हिदायत आई कि ये एक ऐसा मसला है कि हुजूर मुशाहिद मिल्लत रहमतुल्लाह अलैह और फ़क़ीह मिल्लत मुफ्ती जलालुद्दीन अमजदी रहमतुल्लाह अलैह, इन दोनों बुजुर्गों के बीच में तहरीमी और तंजीही को लेकर मसला चल रहा था। फ़क़ीह मिल्लत ने तहरीमी कहा, हुजूर मुशाहिद मिल्लत ने अपनी तहक़ीक़ की रोशनी में हल्का हुक्म बताया, तंजीही है, खाता वहाँ कोई नहीं है। तो हुजूर ताजुश शरिया चूँकि इनकी भी कदर फरमाते और इनके भी हुजूर ताजुश शरिया अलैहि रहमत व रिजवान इनसे मिलते जुलते, दोनों के बुजुर्गों के मामलात बहुत अच्छे थे। तो लिहाजा मैं कहूँगा कि आप मेरी जानिब से जो कमेंट करते हैं इस तरह का लफ्ज़ ओझड़ी खोर वगैरह ना लिखें, और जो दुनिया से जा चुके हैं इनके अंदर तो उनको भी भलाई से याद करें, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत किया करें, और जो बच्चे हैं उनके लिए दुआए हिदायत करें। बाखुदा हम इन्हें अपना ही समझते हैं, इनसे हमारा कोई ज़ाती इख्तलाफ नहीं है। मेरे बारे में पास कैसी कैसी इत्तलात आती है, लेकिन मैं कोई भी ज़ाती मसले पर कलाम नहीं करता हूँ। मसला शरीयत का है, दीन का है, तकलीफ़ होती है, इसलिए कहता हूँ बताओ आपका मौजूदा अमल कैसा है, क्या कर रहे हो आप फतावा रज़विया की आड़ लेके। जैसे वहाबी देवबंदियों ने कुरान के अंदर डंडी मारी और वहाँ से अपने बातिल अकीदों को अख्ज़ करना चाहा, अहलुल हुदैस ने हदीस के नाम पर धांधली मचाई और अइम्मा मुहद्दिसीन का सफाया करके खुद ही मुहद्दिस बनने बैठे और अइम्मा मुज्तहिदीन की मेहनतों पर पानी फेर दिया। वही काम तुम कर रहे हो। तुमने खुद ही कहा कि बिस्मिल्लाह खानी के बाद फतावा रज़विया दी जाती है, यानी ना समझी की उम्र, नाबालिगी की उम्र जिसमें नमाज भी फ़र्ज नहीं होती बंदे पर, हाँ, उस ज़माने में तुम फतावा रज़विया पढ़ रहे हो। अभी मदरसे में गए नहीं, दरसे निज़ामी पढ़ा नहीं, अरबी फ़ारसी पढ़ी नहीं और डायरेक्ट फतावा रज़विया, जिसका खुतबा पढ़ने में अच्छों की टोपी गिर जाती है। तो मेरे कहने का मतलब है पढ़िए, पढ़ने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन उससे माना मफहूम गलत अख्ज़ मत कीजिए। इमाम पाक से किसे बुग़्ज़ है? हर मुसलमान चाहे तो रोज़ा इमाम पाक का सही नक्शा बनाकर अपने घर में रखे, उसकी ज़ियारत किया करे और उसे देख कर इमाम पाक की कुर्बानी को याद करे और इमाम पाक के वसीले से दुआ करे। इसमें पढ़ चुके हैं। अब तो सैयदा फ़ातिमा ज़हरा के रोज़े पाक की नकल भी ये लोगों ने बनाई, इन्हीं के मुरीदीन ने हरे कपड़े पहनकर उसको धूनी दिया, उसको गश्त करवाया। ये सब की कहाँ से इजाज़त है? तो बहरहाल यही मसला चल रहा था। अब मौलवी खुर्शीद के लिए मेरा पैगाम है कि ये जो गलाजत का पुलंदा तुमने हमारा सोशल मीडिया पे छोड़ रखा है 11 आदत शर्तों के साथ,
یہ تمہارے باپ کی شرطیں ہو سکتی ہے, مناظرے کے اصول نہیں ہے. بیٹے جا کر ابھی ٹھیک سے پڑھو, حافظ جی جا کر ٹھیک سے پڑھو, ابھی تم بہت بچے ہو, اور کسی کے اکسانے سے بہکاوے میں مت آیا کرو. بعد میں جب پیچھے والے کا بیک اپ نہیں ملے گا نا تو پریشان ہو جاؤ گے, سمجھے؟ تو اپنی حد میں رہو. میرے مخاطب تم نہیں تھے, میرے مخاطب وہ خاص یا ان کا معزون تھا. اگر نئے سرے سے تم کو آنا ہے تو چیلنج مناظرہ کا لیٹر ہیڈ صرف اتنا دو کہ میں خورشید حشمتی کلیم حنفی کو تعزیے کے موضوع پر چیلنج مناظرہ دیتا ہوں, ڈھول کے موضوع پہ چیلنج مناظرہ دیتا ہوں. کچھ ان کے اقوال ہیں, کچھ ان کے افعال ہیں, تو قول کچھ ہے فعل کچھ ہے, تو ان کے افعال بھی زیر بحث ہوں گے. قوالی پر چیلنج مناظرہ دیتا ہوں, اس کو میں قبول کروں گا, تمہارے آمد و رفت کی ذمہ داری میری, بحفاظت تمہیں لایا جائے گا, پہنچایا جائے گا اور تم سے مناظرہ ہوگا. ویسے تو لیٹر ہیڈ کے اندر ہی دنیا سمجھ گئی تم کتنے بڑے بکلول ہو. سمجھ میں آئی بات؟ اور میرے لیٹر ہیڈ کے اندر جو نورہ اللہ میں ہا ہے وہ غلطی سے ٹائپنگ مسٹیک سے بڑا ہے, ورنہ 14 اگست کو یہی لیٹر ہیڈ میں نے پڑھا ہے تو اس میں ہا نہیں پڑھا ہے. اور نیچے جو ہائیں لکھا ہے نا, 10 لوگوں کو لا سکتا ہائیں, تو میں نے وہاں ہے ہی پڑھا ہے, ہائیں نہیں پڑھا ہے. مجھ کو صرف ہوں گا اور ہونگی میں پرابلم ہے, مہاراشٹرین ہونے کی وجہ سے. مجھے پتا ہے کہاں جمع آتا ہے کہاں واحد آتا ہے, اور صرفی نحوی عبارات میں جہاں تم غلطی پکڑ رہے تھے اس دن کی آڈیو میں میں نے خلاصہ کر دیا. یہ ہوتا ہے لیٹر. نیچے میں نے صاف لکھا ہے کہ پہلے ایکسیپٹ کرو, پھر بیٹھ کر شرائط مناظرہ اور دیگر امور طے ہوں گے. لیکن تم نے تو وہیں سے پورا فرمان نامہ, شاہی فرمان نامہ اپنی کھولی میں بیٹھ کر, جھونپڑے میں بیٹھ کر جاری فرما دیا کہ اسی پر مناظرہ کرنا ہے ورنہ تمہاری ہار ہوگی. بکلول کہیں کے, ایسے ہی ہار جیت ہوتی رہی تب تو ہو گیا. بے وقوف کہیں کے, یہ غلاظت کا پلندہ کسی صورت میں کوئی پڑھا لکھا آدمی اس کو قبول کرے گا؟ نہ جانے تمہارے خلاف کتنی تحریریں سوشل میڈیا پہ دیکھنے مل رہی. عوام کا بچہ مذاق اڑا رہا ہے کہ دراصل مولوی خورشید نے اس لیے اس طرح کی شرطیں لگائی ہے تاکہ وہ مناظرے سے بچ سکے, کیونکہ 1.5 مہینے سے اوپر ہو گیا. پیر صاحب آرام سے بیٹھے ہوئے کہ کیا کمبخت مولوی کلیم نے جو ہے آفت لا دیا یہ چیلنج مناظرہ کر کے. ہمارے منہ کوئی لگتا نہیں تھا, پتہ نہیں بمبئی سے یہ کیسے اٹھا. اب پیر صاحب اتنے ہوشیار کہ اوکھلی میں تمہارا سر ڈال دیا کہ کوٹے تو مولوی خورشید کوٹے, خود سامنے نہیں آئے. ہم کو کتا بلی کاکروچ بول کر پیر صاحب نے دامن بچایا. ارے سنابل گومڑے, تمہاری کوئی حیثیت ہی نہیں ہمارے سامنے بیٹھنے کی. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر یہ تینوں باپ بیٹے میرے سامنے بیٹھ کر خدا کی قسم قرآن کریم مخارج کی رعایت کرتے ہوئے مخارج کی پڑھ کر دکھا دیں اور فارسی کی پہلی پڑھ کر دکھا دیں تو میں مان جاؤں کہ واقعی یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں. تو تم ہمیں کیا کہتے ہو؟ حقیقت یہ کہ تم ہمارے لائق نہیں ہو. مناظرہ ہونا ہے تو مولوی سنابل, شمائل یا مہران یا ان کے معزون سے. اب تیسرا کوئی اٹھ کر آتا ہے تو پہلے وہ صرف اور صرف چیلنج مناظرہ دے, اس کے بعد میں ایکسیپٹ کروں گا. اس کے بعد نشست اول کے اندر شرائط مناظرہ, متعلقات مناظرہ, وقت مناظرہ, تاریخ مناظرہ, موضوع مناظرہ, وہ دیگر شرائط طے ہوں گی. پھر اس کے بعد نشست ثانی میں دونوں کی سہولت کے حساب کا وقت نکال کر نشست ثانی میں مناظرہ ہوگا. آئی سمجھ میں بات؟ یہ اصول ہیں, یہ آداب ہے, یہ طریقہ ہے, یہ تسلسل ہے. ایسے اٹھے چھوٹے اپنے چھوٹے سے کمرے کے اندر سارا کے سارا اٹھا کر لکھ دیا, فرمان نامہ جاری کیا, اس کو تو عوام نے ہی کنڈم کر دیا, ریجیکٹ کر دیا. میرے عزیزوں, بزرگوں, دوستوں, خدارہ مسلک اعلیٰ حضرت کو علماء حقانی سے سمجھیے, علماء ربانیین سے سمجھیے جو اپنے مرکز سے جڑے ہوئے ہیں. آج کی اس لائیو میں جن لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا, جناب سفیان صاحب اور ان کے ساتھی اور دیگر معاونین, اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور جو لوگ سن رہے ہیں میری گزارش ہے کہ دعا میں شامل ہو جائے. اور ایک گزارش یہ بھی کہ ہمارا واٹس ایپ چینل سنی جمعیت الاحناف, واٹس ایپ میں جائیں, اپڈیٹس میں جائیں, اوپر سرچ کا بٹن ہوتا ہے, اس کے اندر کلک کر کے SUNNI لکھیے سنی, تو اتنا لکھنے پہ نیچے نام آ جائے گا سنی جمعیت الاحناف. اس پہ کلک کیجئے, فالو کو دبائیے, بیل آئیکن کو دبائیے. ہمارے چینل سے آپ جڑ گئے. یہاں سے تمام فرقہ باطلہ کا رد ہوتا ہے, تمام فرقہ باطلہ کا کسی کو چھوڑا نہیں جاتا, اور دلائل کے ساتھ ہوتا ہے الحمدللہ. چونکہ امام اہل سنت کی فتاوی رضویہ حضور تاج الشریعہ کے فیض و کرم سے سمجھنے کے ہم لوگ اہل ہیں, جو اولاد اعلیٰ حضرت ہیں. تو بہرحال آئیے ہم سب دعا میں شامل ہو جائیں.
سب سے پہلے تمام لوگوں سے میں عرض کروں گا کہ 3 مرتبہ نبی و آل نبی و شہدائے کرب و بلا کی بارگاہ میں فاتحہ اور 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھے. پروردگارہ مولا تبارک و تعالیٰ تیرے یہ عاجز و بےکس بندے جو دنیا کے مختلف کونوں میں بیٹھ کر تیرا اور تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر جمیل سماعت کر رہے تھے، اور ان کے پیارے نواسے سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دشمنان دین و باغیان دین و غداران مسلک کے حوالے سے گفتگو سماعت کر رہے تھے. مولا تعالیٰ ان کی حاضری کو قبول فرما. مولا تعالیٰ ہم سب کو مذہب مہذب اہل سنت و جماعت پر استقامت نصیب فرما، اور اس بدبخت کمبخت پنڈت جس نے بارگاہ رسالت میں مولا تعالیٰ شدید گستاخی کی ہے اسے نشانہ عبرت بنا، اور تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے اپنے علاقوں میں اس پنڈت کے خلاف FIR کرے، قانونی طور پر اس کا محاسبہ کرے، اس کا پیچھا کرے. یا اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے جتنے گستاخان رسول ہے، گستاخان محبوبہ تیرے محبوب بندوں کے گستاخ ہے، انہیں نیست و نابود فرما. یا اللہ دنیا بھر میں جہاں کہیں مسلمان پریشان حال ہیں ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. مولا تبارک و تعالی ہم سب کے ساتھ خیر کا معاملہ فرما، بھلائی کا معاملہ فرما. ہم سب کو نماز 5 وقتہ کو اس کے وقتوں پہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں شریعت و سنت کا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرما. حضرات صحابہ کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. منہج سلف کا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا تبارک و تعالی ہم سب کو تعلیمات اعلیٰ حضرت علماء ربانیین سے سمجھنے کی توفیق عطا فرما. اور جتنی باطل جماعتیں ہیں، باطل فرقے ہیں، گستاخ لوگ ہیں، بے ادب لوگ ہیں یا نااہل لوگ ہیں جو ہمارے دین کے لیے خطرہ ہے، یا اللہ ان کے شر سے، ان کے فتنے سے امت مسلمہ کی مسلک اعلیٰ حضرت کے چاہنے والوں کی حفاظت فرما. مولا تبارک و تعالی ابھی جو گفتگو میں نے آن لائن کی ہے اس میں ممکن ہے کوئی بات ایسی نکل گئی ہو جو غلط ہو یا شرع شریف کی جس پہ پکڑ ہوتی ہو جانے انجانے. مولا تبارک و تعالی بھول سے ایسی کوئی بات نکل گئی ہو، اپنے محبوب پاک کے صدقے میں مجھے معاف فرما. استغفر اللہ ربی من کل ذنب، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. خدایا بحق بنی فاطمہ کے برقول ایما کنے خاتمہ، اگر دعوت امرد کنی ور قبول منو دست دامان آل رسول. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جب دمیں واپسی ہوں یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. واٹس اپ چینل فالو کیجئے، انشاءاللہ وہاں رابطے میں آپ رہیں گے. خدا حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم.